पीने की अशिया थी, खत्म हो गई। बेटा जो है प्यास से बिलखने लगा, और बच्चा किसको प्यारा नहीं होता। माँ भागने लगी सफा से मरवा और मरवा से सफा तक भागने लगी। अल्लाह अकबर। अल्लाह को ये भागना इतना पसंद आया कि अल्लाह ने इसको इबादत बना दिया। अगर तुम नहीं भागते, आप कहे जनाब मैं तो कस्बा गुजरात का हूँ और गुज्जर हूँ, मैं 7 चक्कर नहीं लगाना चाहता, मैं तो 15 लगा सकता हूँ, पहलवान हूँ। अल्लाह अकबर। अल्लाह फरमाता है 7 चक्कर लगवाना तो मकसद ही नहीं है, मकसद तो ये है व तरकना अलैहि फिल आखिरीन, मैं तुम्हारा नाम जिंदा रखूंगा, मेरे बन जाओ, बस मेरे बन जाओ, बंदगी करो, मेरी तरफ रजू कर लो, मेरे नबी के गुलाम हो जाओ, क़यामत तक तुम्हारे नाम को जिंदा रखूंगा। किसी की जुर्रत न होगी, तुम्हारी कब्र पर जूते पहनकर कोई नहीं आ सकेगा, किसी की जुर्रत नहीं होगी कि वहां कोई थूक फेंक जाए, वहां हर वक्त अल्लाह के कुरान की इबादत हो, अल्लाह का कुरान पढ़ा जाएगा। आज मैं औलिया अल्लाह को देखता हूँ तो मुझे कुरान की आयत याद आती है, व तरकना अलैहि फिल आखिरीन। अल्लाह ने दायमी इज्जत दी। नबी हो, सुहाबी हो, वली हो, अल्लाह की बंदगी करें। अल्लाह का ये हुक्म कुरान में मौजूद है कि मैं शकूर हूँ, मैं कदरदान हूँ। कोई तुम्हारी नेकियों की परवाह करे ना करे, मैं तुम्हारी नेकियों का कदरदान हूँ। मेरे पास आकर तो देखो, मेरे साथ राब्ता करके तो देखो। अल्लाह अकबर। अल्लाह ने उस भागने को इबादत बना दिया। अल्लाह अकबर। और फिर माँ तो बिलक रही थी, बच्चे की चीखों की आवाजें भी आ रही थी। जब ऊपर आकर देखा तो इस्माइल वो नन्ना मुन्ना बच्चा रेगिस्तान में जब हाथ पैर मार रहा था, अल्लाह ने पैरों से आबे जमजम को जारी फरमा दिया। क़यामत तक शिफा अता कर दी कि मेरी मर्जी और मेरी बंदगी के मुताबिक, मेरे हुक्म के मुताबिक अगर बीवी बच्चे भी कुर्बानी दे तो अल्लाह कदमों से पानी जारी कर देता है। ऐसा पानी जो कायनात में नहीं मिलता, जो सिर्फ एक जगह से निकलता है जहां इस्माइल अलैहिस्सलाम के कदम लगे हैं, ये पानी वहीं से निकलता है। साइंस कितनी तरक्की कर गई, बड़ी कोशिश की कि आबे जमजम जैसा पानी बना लिया जाए, लेकिन ऐसा पानी कैसे मिलेगा, क्योंकि ये तो इस्माइल अलैहिस्सलाम के कदमों का पानी है। अल्लाह अकबर। उसको भी शिफा बना दिया। अल्लाह अकबर। मंजिल ऐसे ही चलती रही। मैंने इससे भी सबक सीखा कि अल्लाह की तरफ तवज्जो और अल्लाह के सामने सब्र और इस्तक़लाल से अगर काम ले, अल्लाह अकबर, तो अल्लाह फिर उसकी अदाओं को इबादत बना देता है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के खानदान की अदाओं को और वफाओं को और दुआओं को अल्लाह ने कुरान का हिस्सा बना दिया। ये है बंदगी का अजर, ये है बंदगी का अजर। मैं दाता साहब अलैहिर्रहमा कभी कभी सलूट मारने जाता, मैं कहता हूँ सुभान अल्लाह, 980 साल गुजर गए, 980 साल गुजर गए, लोगों ने फतवे लगा दिए, ये ना करो वो ना करो, बम फाड़ दिए। मैंने कहा हजरत फिर भी लंगर खत्म नहीं हुआ, 24 घंटों में 1 लाख बंदा लंगर खा रहा है। खिलाता तो खुदा है, लेकिन अपने यार से यारी निभा के खिलाता है। खिलाता तो खुदा है। अगर एमएनए की इज्जत रख सकता है, एमपीए की इज्जत रखता है, चौधरी की इज्जत रखता है, तो अल्लाह भी तो अपने बंदों की इज्जत रख सकता है। 24 घंटों में 1 लाख बंदा लंगर खाता है, 1.25 करोड़ रुपया महीने का गल्लों से निकलता है। चाहे महकमा औकाफ से पूछे, 1.25 करोड़ रुपया से कम नहीं होगा, ज्यादा होगा। अल्लाह अकबर। व तरकना अलैहि फिल आखिरीन। फरमाया तुम मेरे बंदे बन जाओ, मेरी बंदगी करो, मेरे दर पे हाजिरी देते रहो, मैं तुम्हारी कब्रों को भी जिंदा रखूंगा। अल्लाह अकबर। दुनिया लाहौर में कहते हैं किसी को खाना ना मिले, दाता साहब आ जाए तो अल्लाह उसे खिला देता है, अपने दोस्त के सदके से खिलाता है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अज़ीज़ान गिरामी, ये दूसरी आजमाइश से इब्राहीम अलैहिस्सलाम गुजरे और फिर बेटा 13 साल का हुआ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 99 साल हुई, 99 साल उम्र है, बेटे की उम्र 13 साल। मूंछें निकलने लगी, हम डॉक्टर लोग हैं ना, मूंछें निकलने लगी। और जब जवानी चढ़ती है, बेटे का रंग गोरा हो जाता है और शाने चौड़े हो जाते हैं, जिस्म में टेस्टोस्टेरोन आ जाता है, एक हार्मोन होता है, जब आता है ना कहता है अब्बा देख मेरी हड्डी कितनी मजबूत हो गई। जब वो उम्र आने लगी, और ये तो फिर नबी का बेटा, माँ भी नबी की और फिर वालिद भी नबी, खुद भी नबी। अल्लाह अकबर। फिर उसकी जवानी कैसी होगी, जब जवानी का हुस्न आने लगा ना, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने देखा तो दिल उधर रागिब होने लगा। अल्लाह ने देख रहा था, ख्वाब आया, कुर्बानी दो, फिर ऊँट कुर्बान, फिर ऊँट कुर्बान। फरमाया इब्राहीम फिर मेरी राह पे दे तो चंगी चीज दे, मेरी राह पे देना है तो फिर ये लंगड़े लुल्ले बकरे न दे,
پھر یہ دنیا کو دکھا کر جی اونٹ سے 7 لاکھ کا اونٹ ہے، ایسے نہ کرو. بس تمہارا تقویٰ اور تمہارے خون اور گوشت مجھ تک نہیں، تمہارا تقویٰ مجھ تک پہنچتا ہے. فرمایا ابراہیم دینا ہے تو پھر پتر دے. اللہ اکبر. بیٹے دینا کوئی آسان ہے؟ ساڑھے پتران کھنگ ہو جاوے تو ساری رات مستر وغیرہ میں ایک کھانسی ہو جائے تو آدھی رات کو بیٹے کو اٹھا کر ڈاکٹروں کے پاس پھرتا ہے، اور یہاں تو پورا بیٹا مانگ لیا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ. ابراہیم علیہ السلام نے صبح بیٹے کو بلایا. اسماعیل علیہ السلام، اللہ قربانی مانگتا ہے، تو کیا چاہتا ہے؟ اللہ اکبر. کائنات کے تمام بیٹوں کو اسماعیل علیہ السلام نے پیغام دے دیا کہ بیٹا ہو تو ایسا ہو، فرما بردار بچہ ہو تو ایسا ہو. عرض کیا ابا جان پریشان نہ ہو، میری طرف تو کسی چیز کی تکلیف نہ ہوگی، آپ مجھے صبر والوں میں پائیں گے. بس اللہ کا حکم آ گیا ہے، چھری اٹھائیے، آنکھوں پہ پٹی بھی باندھ دیجیے، اور مجھے ایسے لٹا کر گردن کے بل اور پھر میرے گردن پر چھری پھیر دے. آپ مجھے صبر والے میں پائیں گے، بندگی والوں میں پائیں گے، فرما بردار بیٹا پائیں گے. اسماعیل تیری عظمت کو بھی سلام کرتا ہوں. ایسا بیٹا، کیا بات ہے. ابا جان کا کیسے دل چوڑا ہو گیا ہوگا. اللہ کے حضور بندگی اور اللہ کے حکم کے سامنے اپنے سر کو خم کر دینا یہ سیکھنا ہے. تو سلام علی ابراہیم. اللہ اکبر. پھر بیٹے کو لیا، چھری لی، چل پڑے. فرمایا ہاجرہ بچے کو تیار کرو. سرمے لگائے گئے، خوشبوئیں لگائی گئی. بیٹے کو لیا، چل پڑے، چھری اٹھائی، چل پڑے. شیطان آ گیا. ہاجرہ بیٹا ابراہیم لے گئے ہیں، قربانی ہونے جا رہی ہے. پتہ کدھر جا رہے ہیں؟ کسی دعوت پر جا رہے ہیں. تو شیطان کہنے لگا نہیں یہ تو قربانی ہونے لگے ہیں. اللہ اکبر. اچھا قربانی ہونے لگے تو کیسے ہونے لگے؟ یہ اللہ کا حکم. شیطان کے منہ سے جب یہ نکلا کہ یہ اللہ کی مرضی کے مطابق، تو اللہ اکبر. ماں کی بھی جرت دیکھیے، ماں کی بھی فرما برداری دیکھیے. پتھر اٹھا کر مارا. کہا شیطان جا، اگر یہ اللہ کا حکم ہے تو ایک اسماعیل کیا اگر ہوں ہزاروں، لاکھوں قربان کر دوں گی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فکر اولیاء. ادھر پتھر مارا. اللہ نے پتھر مارنے کو عبادت بنا دیا. حاجی پتھر نہ مارے تو حج بھی نہیں ہوتا. اللہ اکبر. مقصد تو پتھر مارنا ہے. آپ یہاں پتھر مارے شیطان کا تصور کر کے ثواب نہ ملے گا، کیونکہ مقصد پتھر مارنا تو تھا ہی نہیں. مقصد تو ایک ہی تھا، وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ سَلَامٌ عَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ. کہ ابراہیم تیری وفاؤں کے بدلے میں تیری اداؤں کو اور تیری دعاؤں کو قرآن کا حصہ بنا دوں گا. تو میں سارا یہ واقعہ پڑھتا ہوں تو ایک نتیجے پر پہنچتا ہوں کہ ابراہیم حج جو ہے، حج ابراہیم علیہ السلام کی اداؤں اور وفاؤں اور دعاؤں کا نام ہے. ایسی اللہ نے عظیم عبادت عطا فرما دی. بیٹے کو لے کر چلے. بیٹے کے پاس شیطان آیا. پھر بیٹے نے پتھریاں ماری اور کنکر مارے کہ شیطان بھاگ جا، میں تو اللہ کا بندہ ہوں، بندگی کر کے چھوڑوں گا. پھر باپ کے پاس ابراہیم علیہ السلام کا شیطان. پھر کنکریاں ماری. 3 دفعہ کنکریاں ماری. آپ بھی 3 مرتبہ کنکریاں مارتے ہیں، 3 روز کنکریاں مارتے ہیں. اللہ نے ان کی اداؤں کو عبادت بنا دیا. اللہ اکبر. اور وہ منظر تو آپ نے قرآن میں پڑھا ہوگا. وہ باپ بیٹے کی گفتگو تو پڑھی ہوگی. اور بیٹے کو لٹا دیا گردن کے بل. عرض کیا ابا جان چھری ذرا تیز کر لیں، آنکھوں پہ پٹی باندھ دے، کہیں میری محبت غالب نہ آ جائے، کہیں اللہ کی محبت پیچھے نہ رہ جائے، کہیں بچوں کی خاطر تم کہیں دنیا دار نہ ہو جاؤ، کہیں بچوں کی خاطر تمہیں رشوت نہ لینے لگو. اللہ اکبر. یہ سارے پیغام اللہ نے قرآن میں عطا فرما دیے کہ اولاد کی خاطر اللہ کو نہیں چھوڑنا. عرض کی ابا جان آنکھوں کی پٹی باندھ دیں، اللہ کے حکم میں دیر نہیں ہونی چاہیے، میرے بچے، میرے جیسے بچے تو اور بھی مل جائیں گے. اللہ اکبر. ابراہیم علیہ السلام نے آنکھوں پر پٹی باندھی اور چھری پھیر دی گئی. فرمایا ابراہیم تم نے اپنا خواب سچا کر دکھایا، اب اللہ تمہیں ایک انعام دے گا. میں نے وہ انعام پڑھا تو یہی تھا، وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، کہ تیری اور تیرے خاندان کی اداؤں کو عبادت بنا دوں گا. لوگ آئیں گے کنکریاں ماریں گے، لوگ آئیں گے بھاگیں گے صفا مروا پر، نہیں بھاگیں گے تو حج بھی نہیں ہوگا. اللہ اکبر. پھر وہ منظر بھی عجیب تھا کہ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. تیسری آزمائش میں سے بھی ابراہیم علیہ السلام کامیاب ہوئے اور اللہ نے پھر وہ انعامات عطا فرمائے. رضا نگرامی، بندگی انسان کی زندگی
का मकसूद है। जब तुम अल्लाह के बंदे बन जाओगे तो अल्लाह दुनिया कायनात की हर चीज तुम्हारे कदमों में गिरा देगी। इतने उतने बचने की जरूरत नहीं। वजीरा कबीरा नाल दोस्ती करनी हो तो सारी जिंदगी जुतियां घिस जाती हैं। कहते उधर बैठ जाओ, साईं गोदा उस पासे बैठ। 2 घंटे हो गए, वजीर साहब मिलने नहीं आए। और भाई छोड़ो, जाओ जाए नमाज बिछाओ। सबसे अच्छी और आसान दोस्ती अल्लाह और उसके रसूल से दोस्ती हो जाए तो फिर देखें, दाता दाता हो रहा है, फरीद फरीद हो रहा है, खाजा खाजा हो रहा है। अल्लाह आप सब पर रहमत नाजिल फरमाए, अल्लाह करम नाजिल फरमाए। हमारे बड़े ही अजीज थे चौधरी शरीफ गुज्जर साहब, उनके बेटे मिलाद और अशरफ है गालिबन, और बिलाल साहब हैं। अल्लाह इनको सब्र जमील अता फरमाए और अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। बस आपको यही पैगाम देना चाहता हूँ कि अल्लाह के हुज़ूर अपने आप को बंदगी के लिए पेश कर दे। और कुछ नहीं कर सकते तो 5 वक्त आकर अपना सर झुका के इतना तो कह दिया करो, सुभान रब्बियल आला। और यार जैसे भी हो बस पहुंचकर अपना सर झुकाकर ये तो कह दिया करो, सुभान रब्बियल आला। और अल्लाह के हुज़ूर कुछ तौबा ताइब होते रहा करें, इस्तिग़फ़ार की तस्बीह करते रहा करें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते रहा करें। ये दरूद इधर हजूर पर भेजेंगे, उधर अल्लाह तुम्हारे दिल पर नज़र रहमत फरमा देगा। अल्लाह अकबर। आखिरी बात करके बस आपसे इजाजत चाहता हूँ। अल्लाह के साथ दोस्ती कितनी आसान है और अल्लाह कितना गफूर और रहीम है। वो एक वाक़या मेरे ज़हन में आ गया, वो आपको सुनाना चाहता हूँ। एक शख्स था, अल्लाह अकबर, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का वाक़या है। अर्ज किया, ए मूसा, अर्ज किया, या अल्लाह, मैं अपनी उम्मत का सबसे खताकार और गुनाहगार बंदा देखना चाहता हूँ। फरमाया मूसा, सुबह जब घर से निकलोगे, जो शख्स तुम्हें गली में नजर आएगा, ये तेरी उम्मत का सबसे गुनाहगार शख्स है। सुबह जब घर से निकले तो क्या देखा कि एक शख्स अपने कंधों पर